बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आप पाकिस्तान के अस्करी हुकाम के दौरे तो देख रहे होंगे। पहले फील्ड मार्शल उर्दन गए, फिर मिस्र भी गए। उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बांग्लादेश में बैठे हुए हैं और सऊदी अरब के दौरे किए जा रहे हैं। बहुत कुछ सामने आ रहा है। और दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि भारत ने पाकिस्तान की फिजाइया और बर्री फौज को आजमा के देख लिया। अब वो बहरिया को आजमाने जा रहा है और बहरिया के हवाले से बड़ी ही डेवलपमेंट्स हमारे सामने आ रही हैं। और एक लगता यह है कि जो नया मैदान लगेगा और वो मैदान लगने वाला है वो शायद बहरिया और समंदरी हदूद के अंदर होने जा रहा है। शायद तसल्ली भारत को अभी करवानी है कि भारत कितने पानी में है, क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर जिस तरीके से हमने उसकी साख को नुकसान पहुंचाया वो मोदी और मोदी सरकार के लिए बहुत ज्यादा नाकाबिले बर्दाश्त हो चुका है। लेकिन इस वक्त खबरें ये भी आ रही हैं कि पाकिस्तान ने एक ऐसे खौफनाक हाइपरसोनिक मिसाइल या आप ये कह लें कि हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल का तजर्बा किया है कि आसमान भी सहम गया और आसमान के ऊपर जो है लाली छाई रही और काफ़ी अरसे तक काफ़ी टाइम तक ये होने के बाद ये गायब हुई। और इसके ऊपर बड़ी बड़ी पेशन गोइयाँ की जा रही हैं कि पाकिस्तान ने आखिर ऐसा कौन सा खौफनाक हथियार आजमा लिया जो कि 1 मिनट में काबुल, 2 मिनट में दिल्ली, 5 मिनट में इसराइल पहुंच सकता है। पाकिस्तान के पास वो कौन सा खौफनाक मिसाइल है, इसके बारे में भी बात करेंगे। और इसके साथ ही जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, बड़ी बातें की जा रही हैं कि पाकिस्तान सऊदी अरब को क्या देगा, सऊदी अरब पाकिस्तान को क्या देगा। तो अभी तक जो चीजें हमारे सामने आई हैं, जाहिर सी बात है सऊदी अरब को पाकिस्तान की तरफ से दिफाई चीजें चाहिए। माजी के अंदर भी पाकिस्तान इसी तरह की चीजें सऊदी अरब को फराहम करता रहा है। तो अभी अब हमारे पास जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान 25,000 फौजियों को सऊदी अरब में तैनात कर सकता है। और इसके साथ ही ये मुतालबा भी किया जा रहा है कि पाकिस्तान गजा अमन फोर्स के लिए अपनी फोर्सेस को दे। अब जितने देने हैं 5,000, 10,000, 2,000, 1,000, ये अभी वक्त फैसला करेगा। लेकिन इस वक्त जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ रही है उसके मुताबिक एक लेफ्टिनेंट जनरल जो कि कोर कमांडर भी होते हैं वो तैनात होंगे। उनके नीचे 2 मेजर जनरल होंगे, साथ में 8 ब्रिगेडियर उनके नीचे होंगे। और कहा यह जा रहा है कि अटरली आर्मर्ड फोर्स और दीगर जो रॉकेट फोर्स, ये सारी की सारी जो फोर्सेस हैं ये जाएंगी। और इसके अंदर आपकी जो इन्फेंट्री है वो भी मौजूद होगी। और साथ में 2 स्क्वाड्रन फिजाई जो लड़ाका हथियारे हैं, एक स्क्वाड्रन के अंदर 17 से 18 तैयारे होती हैं। तो ये 36 के करीब तैयारे जो है वो जाएंगे। अब इसके अंदर जाहिर सी बात है JF-17 थंडर ही जाएंगे। शायद चंद एक तैयारे J-10C के भी चले जाएं तो उसकी कीमत भी जाहिर सी बात है फिर उठानी पड़ेगी। हमारे पास तो खुद अपने दिफा के लिए हम बड़ी मुश्किल से चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं। ये होगा। और बहरिया के 2 बेड़े होंगे, वहां पे तरबियत होगी, ट्रेनिंग्स होंगी, ऑपरेशंस होंगे। और पाकिस्तान की जो मिलिट्री है वो वहां पे सऊदी अरब की मिलिट्री को सिखाएगी, उनकी तरबियत करेगी और वहां पे उनकी हिफाजत भी करेगी। अब इसके बदले में पाकिस्तान को क्या मिलेगा? कहा यह जा रहा है कि फील्ड मार्शल ने आज से कई माह पहले 10 से 15 बिलियन डॉलर की जो नवीद सुनाई थी इन्वेस्टमेंट की सऊदी अरब की तरफ से, कहा यह जा रहा है कि शायद ये इसी मुआहिदे के बदले में हमें मिलने जा रहा है। लेकिन अभी तक जो हमारे पास खबरें आ रही हैं वो ये है कि सिर्फ और सिर्फ फिजिबिलिटीज के ऊपर काम हो रहा है। अस्करी और दिफाई मामलात के अंदर सऊदी अरब जो भी इन्वेस्ट करेगा शायद वो मंजर आम पर ना आए। लेकिन रिपोर्ट्स बनाई जा रही हैं कि शायद आपने एनर्जी लेनी है, एक पूरी लाइन बिछानी है एनर्जी की, इलेक्ट्रिसिटी की, सऊदी अरब से लेके पाकिस्तान तक। और इसके अलावा दीगर चीज़ें इस तरह की करनी है जो कि पाकिस्तान की मुआशी इस्तेहकाम के अंदर फायदा मंद साबित हो सके। लेकिन अभी इस दौरे के अंदर हम ये देख रहे हैं कि सवाए एक इलेक्ट्रिसिटी की तार बिछाने के अलावा जो मुश्तरका एलामिया है उसमें और कोई नई बात नहीं की गई। और कहा गया कि फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स बन रही हैं, जैसे ही ये फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स बन जाएंगी तो कुछ ना कुछ करेंगे। तो फिर ये दौरा किस लिए था? बेशक इन्वेस्टमेंट फोरम के लिए वजीर आजम गए थे और इस साल का ये 4था बड़ा दौरा है जो कि किया गया है। उम्मीद की जा सकती है कि पाकिस्तान कुछ ना कुछ बड़ा इंशाल्लाह यहाँ से हासिल करने में कामयाब हो जाएगा। लेकिन इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि भारत के अंदर हर रोज आए रोज आग लग रही है
اور بہت زیادہ پریشانیاں پھیل رہی ہیں. ایک طرف ان کی تینوں افواج جو ہیں وہاں پہ مشقیں کر رہی ہیں, انہوں نے اپنی فضائی حدود بند کی, پاکستان نے بھی اپنی فضائی حدود انہوں نے گجرات والی سائڈ سے کی, پاکستان نے بھی کراچی سے لے کے لاہور تک مختلف روٹس کو بند کر دیا, اور یہ چیزیں جو ہیں بڑی ہائی الرٹ کے اندر چل رہی ہیں, اور پاکستان نے بھی اپنی سر کریک کے اندر مشقیں شروع کر دی, اور کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ 2-3 دن پہلے ایڈمرل نوید اختر وہاں پہ گئے ہیں, وہاں پہ جو ہاور کرافٹس ہیں نئی متعارف کرائی گئی ہیں 2400 TD کی, اور ان کا کام یہ ہے کہ چاہے دلدل ہو, چاہے ریت ہو, چاہے پانی ہو, یہ ہر جگہ پہ پہنچ جاتی ہیں, اور وہاں پہ جو زمینی ساخت ہے وہاں پہ آپریشنل کے لیے یہ بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہیں. پاکستان نے اس سے پہلے سر کریک پہ کسی بھی قسم کا کوئی بیس نہیں بنایا تھا, لیکن پاکستان نے بیس بنا لیا ساحلی پٹی کی حفاظت کے لیے, اور کوسٹ گارڈ کے ساتھ مل کے وہاں پہ پاکستان کی بحریہ کام کرنے جا رہی ہے. اب کوسٹل ڈیفنس بیٹریز وہاں پہ موجود ہے, ایئر ڈیفنس بیٹریز وہاں پہ لگا دی گئی ہیں, ارلی وارننگ سسٹمز وہاں پہ لگا دیے گئے ہیں, لانگ رینج ڈرون سرویلنس وہاں پہ موجود ہے, اور لانگ رینج ارٹلری جو ہے وہ بھی وہاں پہ نصب کر دی گئی ہے, اور دونوں طرف سے اس وقت بہت زیادہ الرٹ ہے. جنگ ہوگی نہیں ہوگی, کہا یہ جا رہا ہے کہ مودی اس وقت بہت زیادہ پریشان ہے, اس کی بدماشی جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے. اس بدماشی کو قائم کرنے کے لیے, پولیٹیکل گین حاصل کرنے کے لیے مودی جو ہے یہ کام ضرور کرے گا, لیکن دیکھتے ہیں جب کرے گا تو اس کے ساتھ کیا ہوگا, کیونکہ آپ یہ دیکھ لیں کہ جتنی بھی آپ کی فورسز ہیں ان میں جو کیپیبلٹیز ہیں وہ راتوں رات پیدا نہیں ہوتی. آپ نے ملٹی ڈومین آپریشن بنانا ہے, آپ کی بحریہ اس وقت فضائیہ بھارت کی بالکل ناکام ہو چکی ہے. پاکستان ایک سیکنڈ کے اندر جو ہے ان کو یا تو جیم کر دیتا ہے, یا ٹریک کر لیتا ہے, یا لاک کر لیتا ہے, یا تباہ کر دیتا ہے, اور اس کا مظاہرہ ہم 2019 سے اب تک دکھاتے آ رہے ہیں, جب ہم نے ابھینندن کو چائے پلائی تھی, اور ابھی بھی 7 برانڈ نیو پلینز. آپ کو پتا ہے ٹرمپ بڑا افسوس ہے ان کو کہ یار نئے طیارے 7 جو ہے وہ گرا دیے. اب وہ آپ کو پتا ہے کہ وہ ڈسالٹ کمپنی نے طیارے بنائے تھے, اور ان طیاروں کا نام رافیل تھا, اور پوری دنیا کے اندر اس کا چرچا ہو چکا ہے. بہرحال یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں, پاکستان بڑی تیزی کے ساتھ چیزوں کو مینیج کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اور اس کے ساتھ ہی پھر آپ کو پتا ہے جب اس طرح کا ماحول ہو تو پھر افواہیں تو پھر آتی ہیں. اب پورا دن کل جو ہے وہ بادلوں کی تصویریں سوشل میڈیا کے اوپر چلتی رہی کہ پاکستان نے ایک ایسے خوفناک ہائپر سونک میزائل کا تجربہ کیا ہے جو میک 8 یعنی کہ آواز کی رفتار سے 8 گنا تیز چلتا ہے. اس کی سپیڈ 9000 کلومیٹر پر آور ہے. کابل وہ 1 سے 2 منٹ میں پہنچ سکتا ہے, دہلی وہ 2 سے 4 منٹ میں پہنچ سکتا ہے, اسرائیل وہ 5 سے 7 منٹ میں پہنچ سکتا ہے. اور شاید پھر کہا گیا کہ ہائپر گلائڈ جو ہے ہائپر سونک گلائڈ وہیکل, جس طرح DF-17 ہم ایک میزائل لے رہے ہیں چائنا سے, شاید اس کا تجربہ کیا گیا ہے, شاید کسی بلسٹک میزائل کا تجربہ کیا گیا ہے, یا شاید انٹر کانٹیننٹل بلسٹک میزائل کا تجربہ پاکستان کی طرف سے کیا گیا ہے, اور پاکستان ایک راکٹ فورس بنانے جا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے اپنے ملٹیپل ایئر روٹس بھی اس دن بند کیے ہوئے تھے, اور صبح ایک USS کا ایک ایسا طیارہ جس کا نام RC-135S کوبرا ہے, وہ بلسٹک میزائل کی جو ٹیلی میٹری ہے اس کو وہ ڈائگنوز کرتا ہے, ٹریس کرتا ہے, اس کو ریکارڈ کرتا ہے, اور سارے کا سارا جو ڈیٹا ہے وہ کلیکٹ کرتا ہے. وہ بھی خلیج فارس کے اندر پاکستان کی سرحد کے قریب پرواز کر رہا تھا, کیونکہ یہ اتنا اہم جو تجربہ تھا کہ امریکہ بھی اس کے حوالے سے انفارمیشن حاصل کرنا چاہتا تھا, لیکن اس کی آفیشیل کنفرمیشن کوئی نہیں آئی. یہاں تک کہ کئی اکاؤنٹس جو کہ ترکی کے نام سے ادھر ادھر کے نام سے چل رہے ہیں, کئی عسکری جو اکاؤنٹس ہیں, ایک جو شخص ہیں کیا نام ہے ان کا, سعد کیسر, یہ تعالیٰ تاڑ کے بہت قریب ہوتے ہیں, انہوں نے ری ٹویٹ کر دیا, شمع جنیجو نے ری ٹویٹ کر دیا. اس طریقے سے اور بھی جو عسکری معاملات کی کو لے کے اور آگے سوشل میڈیا کے اوپر واریر بن کے وہ فائٹ کرتے ہیں, وہ بھی سارے اس کو شیئر کر رہے تھے, لیکن DGISPR نے اس حوالے سے کوئی ایک بیان بھی نہ دیا. اور پھر میٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک ٹویٹ آئی کہ کوئٹہ کے اوپر a lenticular cloud formation was observed in the early morning of 28 اکتوبر 2025 over کوہ مردار ایسٹرن رینج of کوئٹہ city. The cloud appeared before sunrise, persisted over approximately 20 minutes and dissipated just prior to sunrise. یعنی کہ وہ ایک قوس قزح تھی جو 20 منٹ کے لیے
कोहे मुर्दार के ऊपर आई, कोयटा की ईस्टर्न रेंज के ऊपर, और उसके बाद जैसे ही सनराइज हुआ वो वहाँ से गायब हो गई। ये इसकी हकीकत थी। अब जाहिर सी बात है जब इस तरह का माहौल हो तो फिर इस तरह की चीज़ें चलती रहती हैं। लेकिन आपको जाते जाते खुशखबरी और सुना दूं कि ताजिकिस्तान के अंदर भारत का बहरी अड्डा था, फ़िज़ाई अड्डा था, वो 25 साल से वो कोशिश ये कर रहे थे कि इसको मेंटेन किया जाए, लेकिन अब पाकिस्तान का जो 10 मई का करिश्मा है वो पूरी दुनिया के अंदर सर चढ़ के बोल रहा है, और ताजिकिस्तान ने कहा है कि अपना ये सामान उठाओ और यहाँ से निकलो, मजीद हमें तुम्हारी यहाँ पे प्रेजेंस नहीं चाहिए। हमने पाकिस्तान से JF-17 थंडर लेने हैं, हमने चीन और पाकिस्तान के साथ मिलके रीजनल कॉरिडोर्स बनाने हैं और इस खित्ते के अंदर खुशहाली लेके आनी है। तो तुम अपनी ड्रामेबाजी और अपना जो कहते हैं ना साजिशें अपने पास रखो और वापस जाओ। और ये एक बड़ी कामयाबी है कि अब ताजिकिस्तान के अंदर भारत का जो फ़िज़ाई अड्डा था वो बंद होने जा रहा है। अभी तक नहीं, आइंदा तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।